अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरा अमेरिका के हवाले से बहुत सी क्या सराहियां जारी थी। तहरीक इंसाफ ने एक एहतजाज किया पाकिस्तानी सफारत खाने के आगे। फिर जिस होटल में वो ठहरे हुए थे उसके आगे से वो ट्रक भी गुजारे जिनमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ एहतजाजी कैंपेन के वो ट्रक थे, वो भी गुजारे गए फोर सीजन के आगे, इंटर कॉन्टिनेंटल के आगे, जहां पे आसिम मुनीर साहब ठहरे हुए। और उसके बाद तहरीक इंसाफ ने ये प्रोपेगंडा करना शुरू कर दिया। उनके बहुत सारे लीडर्स ने ये ट्वीट किए कि हमारे एहतजाज की वजह से तहरीक आसिम मुनीर की अमेरिका में सारी अहम मुलाकातें मनसूख हो गई। और ये बात भी ठीक थी कि जब से आसिम मुनीर साहब वहां पहुंचे थे, कोई ऐसी मुलाकात नहीं थी जो मीडिया को जारी की गई हो। जो भी मुलाकातें थी वो क्लोज डोर थी, लिहाजा तहरीक इंसाफ ने यह प्रोपेगंडा करना शुरू कर दिया। उनके लीडर्स ट्वीट कर रहे थे कि हमारे शानदार एहतजाज की वजह से अमरीकियों ने आसिम मुनीर को मिलने से इनकार कर दिया। अब उसका जवाब क्या आया है? उसका अब जवाब ये आ गया कि डोनाल्ड ट्रंप ने आसिम मुनीर को दोपहर के खाने पे बुला लिया। व्हाइट हाउस के कैबिनेट रूम में आज आसिम मुनीर के एजाज में डोनाल्ड ट्रंप जोहराना देंगे, दोपहर का खाना। अब व्हाइट हाउस का कैबिनेट रूम वो है जहां अमेरिकी सदर अपनी कैबिनेट के साथ मिलते हैं और अहम फैसले करते हैं। व्हाइट हाउस में मुख्तलिफ रूम्स हैं। सिचुएशन रूम है जो जंग के लिए है, कैबिनेट रूम है जो बड़े फैसलों के लिए है कैबिनेट के, फिर ओवल है, फिर इस तरह जहां पे हेड ऑफ द स्टेट्स को मिला जाता है। तो आसिम मुनीर के लिए कैबिनेट रूम सिलेक्ट किया गया है जहां पे उनके एजाज में जोहराना दिया जाएगा। अब ये क्या जाहिर करता है? पहली बात तो आप ये समझें कि हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्तों पर बिजली बनकर ये फैसला गिरा हो। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले ही उनके साथ बहुत गद्दारी की है और डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान को रिहा कराना था। वो किधर रिचर्ड गर्नेल के ट्वीट, जो विल्सन के ट्वीट, वो डेमोक्रेसी एक्ट जिसके तहत अमेरिका में आसिम मुनीर पर पाबंदियां लगानी थी, वो कैंपेन, वो हजारों लाखों डॉलर, सब पानी हो गया, रद्दी हो गया, कूड़ा हो गया। डोनाल्ड ट्रंप ने आसिम मुनीर को दोपहर के खाने में व्हाइट हाउस में, ओवल में बुलाया। इसका मतलब है कि अमेरिका आसिम मुनीर के साथ खड़ा है और तहरीक इंसाफ की छुट्टी है। जो बाइडेन तो बहुत बुरा था और डोनाल्ड डू भी बहुत बुरा था, क्योंकि जो बाइडेन ने जीतने के बाद बिल्कुल ना इमरान खान का फोन सुना था, ना बात सुनी थी। और डोनाल्ड ट्रंप से बहुत उम्मीद है। डोनाल्ड ट्रंप के बारे में हमें तहरीक इंसाफ वालों ने बहुत डराया था कि वो आते ही आसिम मुनीर की छुट्टी करा देगा, वो आते ही शहबाज शरीफ की छुट्टी करा देगा। और डोनाल्ड ट्रंप अपने सताई पहले खिताब में ही इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर देगा। फिर कहा गया जेडी वैंस फोन करेगा। लेकिन यहाँ तो सब उल्ट हो गया। वो डोनाल्ड ट्रंप और पूरी अमेरिकी इंतजामिया तो आसिम मुनीर की दिलदादा निकल आई है। कभी हुआ ही नहीं आज तक कि एक आर्मी चीफ को अमेरिकी सदर ने व्हाइट हाउस के कैबिनेट रूम में जोहराना दिया हो। दिस हैज नेवर हैपेंड। बाजवा जाते रहे हैं, कियानी जाते रहे हैं, वो सवाए उन आर्मी चीफ्स के जिन्होंने टेक ओवर किया है, जियाउल हक, अयूब खान। अमेरिकी सदर किसी आर्मी चीफ को नहीं मिलता रहा। आर्मी चीफ की बहुत बड़ी मुलाकात भी रही है तो वो सेक्रेटरी डिफेंस से रही है कि बाजवा साहब जाते थे या जाते थे तो सेक्रेटरी डिफेंस से मुलाकात हो जाती थी। और फिर हम समझते थे कि बड़ी हाईएस्ट लेवल पे आर्मी चीफ की मुलाकात हुई है। वरना वो पेंटागन और टेम्पा और इधर सेंट्रल कमांड में अमेरिकी जो जनरल्स हैं उनको मिलकर आर्मी चीफ आ जाते थे। ऐसा नहीं है कि आर्मी चीफ कभी अमेरिका के दौरे पे नहीं गए। हमारा हर आर्मी चीफ बनने के बाद पहले अमेरिका के दौरे पे जाता है। लेकिन आगे अमेरिका में उनको यहाँ तो अमेरिका की फौजी क्यादत मिलती है, और अगर ये देखा जाए कि बहुत वेलकम किया जा रहा है तो सेक्रेटरी डिफेंस मिल लेता है। वो भी एक सेरेमोनियल मुलाकात होती है। वो पेंटागन में उनको कॉल ऑन हो जाता है और मुलाकात हो जाती है। वरना मुलाकातें आर्मी चीफ की फौजी की आदत से ही होती है। इससे पहले जब आसिम मुनीर साहब अमेरिका गए थे तो वो टैंपा गए थे, उनकी वहां पे फौजी की आदत से ही मुलाकात हुई थी सेंट गॉम में। और इधर आर्मी चीफ की मुलाकातें फौजी की आदत से ही होती हैं। ये बिल्कुल सेट प्रोटोकॉल है और ये आसिम मुनीर की दफा ये प्रोटोकॉल तोड़ा गया है और उनकी मुलाकात डायरेक्ट डोनाल्ड ट्रंप से रखी गई है। आप देखें, जब से वो अमेरिका गए हैं उनकी अभी सेक्रेटरी डिफेंस से मुलाकात नहीं हुई, सेक्रेटरी स्टेट से मुलाकात नहीं हुई, किसी अमेरिकी ओहदेदार से ऑन द रिकॉर्ड मुलाकात नहीं हुई। वो डायरेक्ट डोनाल्ड ट्रंप के साथ आज दोपहर का खाना खाएंगे। अब उस खाने में सब लोग मौजूद होंगे वो एक अलग बात है,
اس کا مطلب ہے کہ امریکہ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ہیڈ آف دی اسٹیٹ کا پروٹوکول دیا ہے، کیونکہ امریکی صدر تو ہیڈ آف دی اسٹیٹس کو ہی ملتا ہے، وہ تو کبھی جونیئر لوگوں کو نہیں ملتا، آرمی چیفز کو یا کسی ملک کے کسی وزیر کو ایسے نہیں ملتا۔ بھارتی وزیر خارجہ، کسی ملک کا وزیر خارجہ بھی جائے، وزیر دفاع جائے، تو بھی امریکی صدر اس کو نہیں ملتا، اس کو نیچے سیکرٹری ڈیفنس وغیرہ ملتے ہیں، وزیر خارجہ ہو تو سیکرٹری آف اسٹیٹ ملتا ہے۔ لیکن یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ امریکی صدر پاکستان کے آرمی چیف کے اعزاز میں ظہرانہ دے رہا ہے۔ یہ امریکہ کی پالیسی میں بھی ایک بہت بڑا شفٹ ہے، ان کی پروٹوکول بک میں بھی ایک بہت بڑا شفٹ ہے۔ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، مطلب کیانی کے لیے، راحیل شریف کے لیے، باجوہ کے لیے، ریسنٹ ہسٹری میں یہی 3 جرنیل ہمارے جو ہیں گزرے ہیں۔ کیانی 6 سال رہے ہیں، باجوہ 6 سال رہے ہیں، راحیل شریف 3 سال رہے ہیں۔ یہ سب امریکہ گئے ہیں، لیکن ان میں سے کسی کی امریکی صدر سے ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ ہاں، ضیاء الحق کی ہوتی رہی ہے، پرویز مشرف کی ہوتی رہی ہے، ایوب خان کی ہوتی رہی ہے، کیونکہ وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ تھے، انہوں نے ٹیک اوور کر لیا تھا۔ عاصم منیر نے ابھی پاکستان میں ٹیک اوور نہیں کیا ہے۔ عاصم منیر ابھی پاکستان کے ڈیزیگنیٹڈ ہیڈ آف دی اسٹیٹ نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو اس کی ایک اور مثال یہ بھی دیتا ہوں۔ جب پرویز مشرف صاحب نے ٹیک اوور کر لیا ہوا تھا تو وہ پہلے چیف ایگزیکٹو بنے تھے پاکستان کے، لیکن جب انہوں نے انڈیا کے دورے پہ جانا تھا تو ان کو بتایا گیا کہ آپ پاکستان کے ہیڈ آف دی اسٹیٹ نہیں ہیں، اگر آپ نے امریکہ میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ کا پروٹوکول لینا ہے تو آپ صدر بھی بنے، کیونکہ آپ وزیر اعظم، منتخب وزیر اعظم بھی نہیں ہیں اور صدر بھی نہیں ہیں۔ تو وہ وزیر اعظم بن نہیں سکتے تھے کیونکہ کوئی پارلیمنٹ موجود نہیں تھی، لہذا انہوں نے راتوں رات رفیق تارڑ صاحب کی چھٹی کرائی۔ حالانکہ رفیق تارڑ صاحب کو انہوں نے بطور صدر رکھا ہوا تھا ٹیک اوور کے بعد، راتوں رات چھٹی کرائی، ان کا سامان پیک کیا، ان کو بھیجا اور خود صدر بن گئے، کیونکہ انہوں نے انڈیا جانا تھا، کیونکہ پروٹوکول کے تحت ہیڈ آف دی اسٹیٹ کا پروٹوکول تبھی مل سکتا ہے جب آپ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوں۔ امریکہ میں بھی یہی مسئلہ ہے کہ آپ کو وائٹ ہاؤس میں تبھی بلایا جائے گا جب آپ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوں۔ لیکن فیلڈ مارشل عاصم منیر کے لیے یہ اصول امریکیوں نے توڑا ہے۔ میں یہ بات سمجھانا چاہتا تھا کہ بہت آپ کو تاریخ میں بہت کم مثالیں ملیں گی جب کبھی ایسا ہوتا ہے۔ وہ یہ اصول توڑا ہے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ڈونلڈ ٹرمپ نے دوپہر کے کھانے پہ بلایا ہے۔ یہ درست ہے کہ جب سے عاصم منیر صاحب امریکہ میں آئے ہیں وہ ایک دن پورا CIA ہیڈ کوارٹر میں رہے ہیں، پھر پینٹاگون رہے ہیں، سینٹرل کمانڈ رہے ہیں، ان کی امریکہ کی ڈیپ اسٹیٹ جو امریکہ ہے ان سے بھی ملاقات ہوئی ہے اور ٹرمپ انتظامیہ کے بھی لوگ ان کو ملے ہیں، لیکن ابھی تک آن دی ریکارڈ ایسی کوئی بڑی ملاقات نہیں تھی جس کو ہم کہہ سکتے کہ جی عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ اور سب کا خیال تھا کہ 19 کو دورہ مکمل ہو رہا ہے، لیکن عموماً جو سب سے بڑی ملاقات ہے سیکرٹری ڈیفنس والی وہ آخری دن ہی ہوتی ہے، باقی کلوز ڈور امریکہ میں فوجی قیادت کی ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ تو یہی تھا کہ آخری دن سیکرٹری ڈیفنس سے مل لیں گے۔ بہت سارے دوستوں کا خیال تھا کہ اچھا شاید امریکی نائب صدر JD وینس ان کو ملنے، لیکن پھر وہ میڈیا کو جاری نہیں کی جائے گی، وہ کلوز ڈور ملاقات ہوگی، کیونکہ وائس پریزیڈنٹ آرمی چیف کو کیسے ملے گا۔ لیکن یہاں تو سیدھا امریکی صدر نے ہی ان کو دوپہر کے دورانے پہ بلا لیا اور وائٹ ہاؤس نے جاری کر دیا پروگرام، جس میں دوپہر کا دورانہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اعزاز میں رکھا گیا ہے۔ یقیناً وہاں امریکہ کی دوسری قیادت بھی ہوگی۔ یہ عاصم منیر کے لیے بھی بڑے اہم بات ہے کہ ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے کھانے پہ بلایا ہے، اور پاکستان کے لیے بھی اہم بات ہے، اور ہمارے تحریک انصاف کے دوستوں کو تو دلوں پر مونگ ڈلنے والی بات ہے نا، ان کی تو ساری لابنگ بڑھ گئی۔ وہ جو اتوار والا سارا احتجاج تھا جس کی کامیابی کی بڑی داستانیں ہمیں سنائی جا رہی تھیں کہ اس احتجاج کے بعد امریکہ میں سب نے عاصم منیر سے ملاقاتیں منسوخ کر دی ہیں، اور تحریک انصاف کے ایک احتجاج نے پورا دورہ ختم کر دیا ہے، تباہ کر دیا ہے۔ بھائی اس کو تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بلا لیا کھانے پہ، وہ تو شاید انتظار میں یہ تھا کہ اس کا کھانا ڈونلڈ ٹرمپ G7 کا اجلاس چھوڑ کے آئے۔ آتی انہوں نے سچویشن روم میں ایران اسرائیل جنگ کے اوپر میٹنگ کی اور اگلے دن عاصم منیر کا کھانا رکھ لیا۔ اس کا مطلب ہے کیا وہ G7 کا اجلاس عاصم منیر کے ظہرانے کے لیے چھوڑ کے آئے ہیں کہ انہوں نے عاصم منیر کے اعزاز میں ظہرانہ دینا تھا، لہذا وہ G7 چھوڑ کے آئے ہیں۔ ٹرمپ نے مودی کو ملنے سے ایوائڈ کیا ہے اور عاصم منیر کو ملنے کی چوائس رکھی ہے۔ دیکھیں نا، چوائس دیکھیں، ٹرمپ G7 سے مودی کے پہنچنے سے پہلے نکلے کہ وہ مودی کو نہیں ملنا چاہتے، اور آ کر انہوں نے واشنگٹن میں عاصم منیر کو
दोपहर के खाने पे बुला लिया, ये भी तो एक मैसेज है ना कि वो मोदी को नहीं मिलना चाहते थे, लेकिन आसिम मुनीर को इज्जत देना चाहते हैं और उसके लिए दोपहर का खाना रखा है। मैंने अपने पहले व्लॉग में भी कहा कि आसिम मुनीर साहब अमेरिका से मिनरल्स की डील के बहुत ख्वाहिशमंद हैं, और वो कहते हैं कि अमेरिका यूक्रेन की जान छोड़े, वहां तो सिर्फ $500 बिलियन के रिजर्व्स हैं, मिनरल्स हैं, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। पाकिस्तान के पास $1 ट्रिलियन के रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। फिर पाकिस्तान के बारे में एक अमेरिकन डिप्लोमेट ने मुझे कहा कि पाकिस्तान इज सऊदी अरेबिया ऑफ कॉपर। जैसे सऊदी अरेबिया ऑफ ऑयल है ना, कि ऑयल किंग है, ऐसे पाकिस्तान दुनिया का कॉपर किंग है। और यहाँ कॉपर के इतने जखायर हैं कि पाकिस्तान दुनिया का कॉपर किंग है, और रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। खुद आर्मी चीफ ने जो ओवरसीज से खिताब किया उसमें कहा है कि एक रेकोडेक ही हमारा सारा कर्जा उतारने के लिए काफी है, बाकी तो अपनी जगह है। तो क्या वाकई रेयर अर्थ मिनरल्स और ये सारी डील्स ही है, ये पेंटागन स्टेट डिपार्टमेंट से तय हो गई है कि अब एंड पे आर्मी चीफ को ट्रंप ने खाने पे बुला लिया है कि सब मामला तय हो गए। इससे ये भी जाहिर होता है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान अगर कोई प्रॉब्लम्स थी, कोई डिफरेंसेस थे, तो वो आसिम मुनीर के इस दौरे में सेटल हो गए। अगर कोई स्ट्रेटेजिक डिफरेंसेस थे तो वो भी सेटल हो गए। आप देखें, इस दौरे को नाकाम बनाने के लिए बहुत प्रोपेगेंडा किया गया। पहले प्रोपेगेंडा किया गया कि ईरान ने जो मिसाइल चलाए हैं वो पाकिस्तान ने चलाए हैं। ये भी आसिम मुनीर के दौरे अमेरिका के मौके पे किया गया ताकि अमेरिका को बदगुमान किया जा सके पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान तो ईरान के साथ लड़ रहा है, खड़ा हुआ है। फिर जब ये प्रोपेगेंडा नहीं चला तो फिर दूसरा प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया गया कि पाकिस्तान तो इसराइल की मदद कर रहा है, ईरान की मदद नहीं कर रहा। ये प्रोपेगेंडा भी फेक साबित हो गया जब ईरानी सदर ने पार्लियामेंट में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। आप देखें, ईरानी सदर ने अपनी पार्लियामेंट में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। इसका मतलब है पाकिस्तान को इसराइल के साथ तो नहीं खड़ा, को अमेरिका के साथ इस लड़ाई में तो नहीं खड़ा है। सवाल यही है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप जैसा पाकिस्तान और चीन के दरमियान है, मुझे लगता है वैसा ही रिलेशनशिप अब पाकिस्तान और अमेरिका का आगे होने लगा है। मिनरल्स की डील के हवाले से और स्ट्रेटेजिक डील के हवाले से पाकिस्तान F-35 प्लेन्स भी लेना चाहता है, और J-35 भी चाइना से लेना चाहता है, और F-35 भी लेना चाहता है। तो टेक्निकली देखा जाए तो ये जो डोनाल्ड ट्रंप से आसिम मुनीर का दोहराना है, ये एक तरफ भारत की बहुत बड़ी शिकस्त है कि ट्रंप ने मोदी को मिलने से अवॉइड किया है और आसिम मुनीर को मिलने की ख्वाहिश चूज किया है। और हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्तों की तो शिकस्त फाश ही हो गई ना। एक खाली शिकस्त होती है, एक शिकस्त फाश हो जाती है। ये चेकमेट शिकस्त फाश हो गई कि जिस अमेरिका में का बहुत शोर मचाते थे ये हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्त के हमारा अमेरिका तो हमारा गढ़ है, उस अमेरिका में जी बड़ा एहतजाज किया है हमने इतवार वाले दिन वो सफारत खाने के बाहर ग्राउंड में, और शहबाज गिल साहब उसकी बड़ी वीडियो बना बना के चला रहे थे, मोहित पीरजादा, और ये कि जी सलमान वो, और उसके बाद ये ट्वीटें कर रहे थे कि आसिम मुनीर की हमारे एहतजाज की वजह से सारी मुलाकातें कैंसिल हो गई हैं, हमने वाशिंगटन के की सड़कों पे आसिम मुनीर के खिलाफ ट्रक चला दिए हैं। क्या हुआ है? वो रब जिसको इज्जत दे तो उसे कुछ कर सकते हो, उसको ट्रंप ने खाने पे बुला लिया, जिसकी दुनिया की तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती कि कभी किसी को इस तरह नहीं बुलाया गया। लेकिन मैं समझता हूँ कि इससे आसिम मुनीर की पोजीशन तो बहुत मजबूत हो जाएगी इंटरनेशनली। जो वो पीटीआई वाले जो 4 कांग्रेसमैन लेके फिरते हैं ना, पांडे टिंडे वाले, जो कहते हैं डेमोक्रेसी एक्ट से आसिम मुनीर पर पाबंदियां लगाएंगे, उनका भी बिल बढ़ गया। उनका बिल तो पहले ही बढ़ गया था। और ये जो ओवरसीज वाले ब्लैकमेल कर रहे थे कि जी हम पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बनाएंगे, हम बाहर बैठे हैं, हम देखो बनाएंगे, हम जो है ये ओवरसीज जो है ये डिक्टेट करेंगे पाकिस्तान की स्टेट को कि पाकिस्तान ने क्या करना है, क्योंकि हमारे बाहर दूसरे मुल्कों से ताल्लुकात हैं। वो तुसी सारे उत्थे टैक्सी ड्राइवर तो बाद कुछ आपकी कुल औकात टैक्सी ड्राइवर की है। ये जो डॉक्टर भी 4 फिर रहे हैं ना वहां पे, उनको भी मैं समझता हूँ उनका भी कोई पॉलिटिकल लेवल नहीं निकला अमेरिका में, कुछ नहीं। सारी लॉबिंग खत्म। देखो, रियासत से ताल्लुकात होते हैं, ताल्लुकात हैं पाकिस्तान और अमेरिका के। आसिम मुनीर भी डोनाल्ड ट्रंप को मिल रहा है कि वो पाकिस्तान का आर्मी चीफ है, कोई जाती हैसियत में तो नहीं मिल रहा। पाकिस्तान की अहमियत तो, हाँ पाकिस्तान ने जंग जीती है, आसिम मुनीर ने जंग जीती है। जंग जीते हुए जर्नैल को सब मिलना चाहते हैं, हारे हुए जर्नैल से कोई नहीं मिलना चाहता। आप समझें कि इस वक्त मोदी हारा हुआ है और आसिम मुनीर जीता हुआ है।
تو جیتے ہوئے عاصم منیر سے ڈونلڈ ٹرمپ بھی ملنا چاہتا ہے، وہ ہارے ہوئے سے تو کوئی نہیں ملنا چاہتا۔ تحریک انصاف یہ کیوں بھول جاتی ہے کہ جو بھارت کو اس نے شکست دی ہے اس کا کریڈٹ آپ کے احتجاج اس سے ختم نہیں کر سکتے۔ اس لیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ڈونلڈ ٹرمپ نے دوپہر کے کھانے پہ بلا لیا ہے کیبنٹ روم میں، وائٹ ہاؤس کے کیبنٹ روم میں وہ اپنی کیبنٹ سے ملتے ہیں، اہم فیصلے کرتے ہیں۔ آج وہ عاصم منیر کے ساتھ وہاں پر اہم فیصلے کریں گے اور وہاں سے اہم اعلانات ہوں گے۔ وہ اعلانات یقیناً بھارت میں بھی زلزلہ پیدا کریں گے، وہ اعلانات یقیناً ہمارے تحریک انصاف کے دوستوں پر بھی زلزلہ پیدا کریں گے۔ اسی لیے عمران خان نے 2 ہفتوں کے لیے اپنی تحریک ملتوی کر دی ہے۔ دیکھیں جی، 2 ہفتے ایران اسرائیل جنگ کی وجہ سے پاکستان میں ایس سی او سمٹ ہو رہی تھی نا، تو آپ احتجاج ملتوی کرنے کو تیار نہیں تھے۔ پاکستان میں کے اوپر بھارت کا حملہ ہوا تھا تو آپ تب پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں تھے۔ آج ایران اسرائیل جنگ پہ آپ نے 2 ہفتوں کے لیے جو ہے وہ اپنی احتجاجی تحریک ملتوی کر دی ہے۔ احتجاجی تحریک کہاں تھی؟ اس کی کیا تیاری تھی؟ کیا پی ٹی آئی کی احتجاجی تحریک کی کوئی تیاری تھی؟ ایک پشاور میں ضرور جلسہ ہوا ہے جس سے گنڈا پور نے خطاب کیا ہے، ادروائز پورے ملک میں تحریک کی کوئی تیاری آپ کو نظر آئی؟ کوئی تیاری نہیں، نہ لاہور میں، نہ فیصل آباد میں، نہ کراچی میں، نہ سیال کوٹ میں، نہ کہیں۔ ایک مکمل خاموشی تھی، قوم تحریک کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ اب آپ بہانے لگا رہے ہیں کہ ہم نے 2 مہینے کے 2 ہفتوں کے لیے، آپ 2 ہفتوں کے لیے نہیں، یہ مجھے لگتا ہے مستقل ہی ملتوی کریں گے، کیونکہ گراؤنڈ پہ تحریک کی کوئی سچویشن ہی نہیں ہے۔ جب گراؤنڈ پہ تحریک کی کوئی سچویشن نہیں ہے تو پھر آپ تحریک چلائیں گے کیسے؟ اس لیے میرے خیال میں کہیں نہ کہیں تحریک انصاف کو اپنی شکست فاش نظر آ رہی ہے۔ پاکستان کے اندر بھی جو حالات ہیں وہ بہتر سے بہتر ہو رہے ہیں، اور عالمی سطح پر بھی پاکستان کے حالات بہتر سے بہتر ہو رہے ہیں۔